अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या वाकई ही एक खुफिया अमल आपकी किस्मत बदल सकता है। वो राज जो आपकी बंद किस्मत खोल सकता है, वो अमल है शैतान की बेटी का धन दौलत देने वाला मुजरब अमल है। क्या आप अपनी किस्मत का दरवाज़ा खोलना चाहते हैं? ना उम्मीद मत हूँ, शैतान की बेटी का माला माल कर देने वाला अमल करो। इस अमल को करके आप अपनी तकदीर खुद लिख सकते हैं। शैतान की बेटी का इस अमल के बाद दोबारा आपको किसी और अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी। कामयाबी का दरवाज़ा खोलने के लिए असल रास्ता पुख्ता यकीन, बुलंद हिम्मत और मेहनत करना है। अगर आप हर लिहाज से मुतमिन हैं तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। हिम्मत करें, आगे बढ़ें और मंजिल तुम्हारी जो है वो इंतज़ार कर रही है। आगे बढ़ के पुख्ता यकीन के साथ इस अमल को करें, इंशाल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी। शैतान की बेटी हर लिहाज से आपकी मदद करेगी, बेपनाह दौलत ला के देगी। ऐसे वो दोस्त बाप जो मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक नई वीडियो मेरे दोस्तों भाइयों तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें, तरीक़ेकार को समझ कर अमल पर बैठें ताकि मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक आप अमल करके कामयाब और सरखरू हो सकें। मैं इस वीडियो में अपने भाइयों को बताऊंगा कि आप शैतान की बेटी को कैसे हाजिर कर सकते हैं, किस दिन ये अमल करना है, कैसे करना है और किस वक्त करना है। इसको हाजिर करके इससे गुफ्तगू कैसे करनी है, मुकम्मल तरीक़ाकार आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो मुकम्मल देखें, कहीं से स्किप ना करें ताकि कोई भी टॉपिक आपका मिस ना हो जाए। ऐसे वो दोस्त बाप जो अमल करके थक चुके हैं, कामयाबी नहीं मिली, आखिरी उम्मीद समझ कर इस अमल को करें। इंशाल्लाह आप ये अमल करके कामयाब और सरखरू होंगे। इस अमल के बाद दोबारा आपको किसी और अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी। 7 नस्लें आपकी बैठ कर भी खाएंगी, दौलत ख़त्म नहीं होगी। शैतान की बेटी इतनी आपको दौलत ला के देगी कि आप दुनिया के मोहताज नहीं रहेंगे। अगर आप फाका कशी गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं तो इस अमल को लाजमी करें। मर्द औरत मुस्लिम गैर मुस्लिम किसी भी मज़हब के लोग इस अमल को कर सकते हैं। इंतहाई ताकत वाला अमल है और इस अमल में किसी चीज़ का कोई डर खौफ नहीं है। रज्जत वालों को भी शैतान की बेटी की हाजिरी होगी, बातनी यहाँ की कोई ज़रूरत नहीं है। और हिम्मत करें, इस अमल को करके कामयाब और सरखरू हो जाएं। वो दोस्त बाप जो इटली, जर्मनी, फ्रांस, यूके, कनाडा, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, दुबई, कुवैत किसी भी मुल्क में रहते हैं लेकिन उनके घर में न चाकी न तफाकी, परेशानी, लड़ाई झगड़ा चला रहता है। मियाँ बीवी, सास बहू की लड़ाई का मसला है, जादू टोने साए के असरात हैं, काले इल्म की काट का मसला है, मोहब्बत में नाकामी का मसला है, इम्तहान में नाकामी का मसला है, या ऐसे वो दोस्त बाप जिनकी औलाद जवान है, रिश्तों की बंदिश का मसला है, कारोबार में नुकसान होता है, बार बार कारोबार में नुकसान हो रहा है, या वो दोस्त बाप जो बे औलाद हजरात हैं, घर में किसी फ़र्द को मिर्गी का मसला है, दिल का मसला है, तो बराह रास्त मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी दूर की जाएगी। ऐसे वो दोस्त बाप जो अरसा दराज से बैरून मुल्क काम कर रहे हैं लेकिन कफ़ील के हाथों बहुत परेशान हैं, कफ़ील को अपनी मुट्ठी में करना चाहते हो, ताबा करना चाहते हो, तो बराह रास्त मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। वो दोस्त बाप जो शैतान की बेटी की हाज़िरी खुद नहीं कर सकते, उनके पास वक़्त की कमी है, तो वो दोस्त बाप, या उनके पास सामान की कमी है, वो दोस्त बाप इसकी हाज़िरी मुझसे ट्रांसफ़र ले सकते हैं। जो दोस्त बाप अमल खुद करें, अमल करने से पहले आपने इजाज़त लेकर अमल पे बैठना है और मेरे साथ राब्ते में रह कर अमल पे बैठना है ताकि मैं आपको मुकम्मल गाइड करके अमल पे बैठा कर कामयाब करवा सकूं। क्योंकि जब कोई मेरा शागिर्द अमल करता है, कामयाब होता है, तो मेरे लिए बड़ी खुशी वाली बात होती है। मेरी 100% कोशिश होती है कि कोई भी बंदा, कोई भी शागिर्द मेरा अमल करे तो वो इजाज़त लेकर अमल पे बैठे और राब्ते में रहे ताकि मैं उसको गाइड करके उसको ख़ुसूसी अपने दुआओं के साथ नवाज के अमल पे बैठा कर कामयाब करवा सकूं। जो दोस्त अमल करे, अमल करने से पहले लोहे तस्कीर का नक्श अपने नाम का बनवा के दाएं बाजू के साथ बांध के अमल पे बैठना है। अगर औरत अमल कर रही है तो वो बाएं बाजू के साथ बांध के अमल पे बैठे।
لوہے تسخیر کا وہ تویز جو آپ کو ایک تو عمل میں باحفاظت رکھتا ہے، دوسرا آپ کو عمل میں کامیاب کرواتا ہے۔ اس لیے اس کو لازمی بنوا کے اپنے نام کا دائیں بازو کے ساتھ باندھ کے عمل پہ بیٹھیں۔ اس کے بغیر کیا گیا عمل کامیاب آپ کو نہیں ہونے دے گا، اور آپ کو عمل میں ڈر خوف آئے گا اور اپنا نقصان کر بیٹھو گے۔ اس لیے لوہے تسخیر کامیابی کی کنجی سمجھا جاتا ہے۔ اس کو پہن کے عمل پہ بیٹھے۔ اکثر دوست باب پریشان ہو جاتے ہیں، 10-15 منٹ میں گھنٹہ کوئی پڑھائی وغیرہ کر رہا ہوتا ہوں، جواب تھوڑا سا لیٹ آ جائے کرے، پریشان نہ ہوا کریں۔ کوشش ہوتی ہے ہر دوست کی میسج کا جواب واٹس ایپ پہ دیا جائے، لیکن آپ کو ہر بات کا جواب دیا جاتا ہے، پریشان نہ ہوا کریں۔ میں اکثر پڑھائی کر رہا ہوتا ہوں، جس وجہ سے رپلائی تھوڑا سا لیٹ ہو جاتا ہے۔ وہ دوست باب جو یہ عمل کریں، عمل کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ لازمی دینا ہے۔ زکوٰۃ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ صدقہ کیا ہے کہ گھر میں آپ نے میٹھے چاول پکانے ہیں، وہ بچوں کے درمیان تقسیم کر دینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، کچا لہسن، کچا پیاز، حقہ، سگریٹ، شراب نوشی سے پرہیز کرنا ہے۔ اچھے کپڑے پہن کے اوپر آپ نے عطر کی خوشبو لگانی ہے، لگا کے اس کے بعد آپ نے عمل کرنا ہے۔ یہ شیطان کی بیٹی کی حاضری کا راز آپ نے کسی کو نہیں بتانا کہ میں یہ عمل کرنے لگا ہوں۔ یہ رازداری کے ساتھ آپ نے عمل کرنا ہے۔ حاضری کرنے کے بعد بھی آپ نے یہ راز کسی کو نہیں بتانا کہ میں نے شیطان کی بیٹی کی حاضری کر لی ہے۔ یہ ہمیشہ اپنے سینے میں راز چھپا کے رکھنا ہے، اور جب عمل کرنے بیٹھیں تو آپ کا ذہن صرف عمل کی جانب ہو، دنیاوی خیالوں میں آپ کا ذہن نہیں جانا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے اس عمل کو اپنے مکان کی چھت پہ بیٹھ کے کر سکتے ہیں۔ جمعہ رات کو رات 10 بجے یہ عمل کرنا ہے، تو یا آپ کسی قبرستان میں یہ عمل کر سکتے ہیں، کسی ویرانے والی جگہ پہ بھی کر سکتے ہیں۔ 3 اگربتیاں حصار کے اندر جلا کے آپ نے عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایک بیل کی ہڈی لینی ہے۔ بیل کی ہڈی کے اوپر آپ نے الو کے خون کے ساتھ ایک دفعہ یا شداد یا فرعون یا نمرود لکھنا ہے، اور حصار میں دہلتے ہوئے کوئلوں کے اوپر اس کو رکھ کے جلانا ہے۔ ساتھ ہی اس عمل کی پڑھائی کرنی ہے۔ ویمرا کی لو دل میں جلے، ویمرا کی لو دل میں جلے، زوشی کی سانس نصیب بدلے، شلورا ابن توری ساتھ رہے، نشریا کی روح راستہ کہے۔ یہ بہت پاورفل عمل ہے۔ اس منتر کو آپ نے پڑھنا ہے، دوبارہ سن لیں۔ ویمرا کی لو دل میں چلے، روشنی کی سانس نصیب بدلے، شلورا ابن توری ساتھ رہے، نشریا کی روح راستہ کہے۔ یہ منتر آپ نے پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کی تعداد 111 دفعہ پوری کریں گے، فوری طور پر یہ شیطان کی بیٹی آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی، اور آپ کو کہے گی کہ آپ نے میری حاضری کیوں کی ہے، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں۔ آپ اسے کہیں کہ میں آپ سے دوستی چاہتا ہوں، آپ میرے ساتھ وعدہ کرو کہ مجھے دولت لا کے دیں گی، ہر جائز میرا کام کریں گی۔ اس سے پکا کال قرار لے لیں، دوبارہ حاضری کے لیے اس سے نشانی لے لیں۔ جب وہ آپ کو دوبارہ حاضری کے لیے نشانی دے دے، اس کے بعد وہ آپ کی تابع ہو جائے گی، اور ہر کام آپ کا خوشی سے کرے گی، اور ہمیشہ آپ کی دوست بن کر رہے گی۔ وہ دوست باب جو اس کی حاضری خود نہیں کر سکتے، وہ اس کی حاضری مجھ سے ٹرانسفر لے سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی سید نجم الحسن شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔